बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। देशा उर्दू के साथ आपका मेज़बान अली नूर मज़हर हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, आज 26 जून 2023 गिलगित बल्तिस्तान असम्बली में सूबाई वज़ीर ख़ज़ाना जावेद मनवा साहब ने साल 2023-2024 के लिए बजट तखमीने का जो है मीज़ानिया पेश किया। इस बजट में जिस मद में जो रकम मख्तस की गई है, हम कोशिश करेंगे कि उसमें थोड़ा सा नज़र डालें। नाज़रीन, 116 अरब यानी कि 1 खरब 16 अरब की मजमूई बजट का तखमीना वज़ीर ख़ज़ाना गिलगित बल्तिस्तान ने आज असम्बली फ्लोर पे पेश किया। इस बजट में 74 अरब रुपये का गैर तरक्याती बजट जबकि 28 अरब रुपये तरक्याती स्कीमों के बारे में तजवीज़ किए गए थे। नाज़रीन, अगर हम बात कर लेते हैं तालीम के शोबे में, तो इस बजट में कोई खातिर ख्वाह रकम तालीम के शोबे में हमें दिखाई नहीं दे रही। जबकि बात कर लेते हैं हेल्थ के हवाले से, तो हेल्थ के हवाले से भी कोई मेगा प्रोजेक्ट्स या कोई अच्छी खासी कोई रकम कहीं दिखाई नहीं दे रही है। गंदम की सब्सिडी की हम बात कर लेते हैं, तो 13 अरब रुपये जो है गंदम की सब्सिडी के हवाले से मख्तस किए गए हैं। आईटी के शोबे के लिए अगर हम बात कर लेते हैं तो 28 करोड़ रुपये मख्तस किए गए हैं, जो कि नाकाफ़ी है, कम है। इस AI यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के दौर में, इस नेक्स्ट जनरेशन कंपटीशन के दौर में आई के लिए जो है आईटी के लिए जो है ये रकम जो है कोई मेरे ख़्याल से मुनासिब नहीं है। अगर नाज़रीन हम बात कर लेते हैं वुमेन डेवलपमेंट के हवाले से, तो इस बजट में कोई खातिर ख्वाह रकम हमें वुमेन डेवलपमेंट के हवाले से, यूथ डेवलपमेंट के हवाले से, देही तरक्की के हवाले से यानी कि रूरल डेवलपमेंट के हवाले से दिखाई नहीं दे रही है। नाज़रीन, अगर हम बात कर लेते हैं इस बजट की, तो कुछ चीज़ें इस बजट में अच्छी दिखाई दे रही हैं। इसमें काफ़ी जो है अप्रिसिएशन की ज़रूरत है सूबाई हुकूमत को, जावेद मनवा साहब को। इसमें सबसे पहले तो ये है कि जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनकी तनख्वाहों में ग्रेड 1 से ग्रेड 16 के जो मुलाजमीन हैं उनकी तनख्वाहों में 35% जो है बढ़ाने की जो है तजवीज़ पेश की गई है। जबकि ग्रेड 17 से ऊपर के जो मुलाजमीन हैं उनके लिए एक अच्छी खबर ये है कि 30% तक उनकी तनख्वाहों में इजाफे की तजवीज़ पेश की गई है। एक अच्छी खबर ये भी है नाज़रीन, आईटी का शोबा जो कि गिलगित बल्तिस्तान में ज़रूरत भी है, दुनिया भर में इसकी इम्पोर्टेंस से कोई इनकार नहीं कर सकता, इसकी हकीकत से, इसकी इम्पोर्टेंस से। इसके लिए 1000 असातिज़ा की भर्ती तजवीज़ की गई है, जो कि एक अच्छा इक़दाम है। अगर बात कर लेते हैं नाज़रीन, यहाँ पे एक और अच्छी खबर ये है कि गुज़श्ता 2-3 साल से जो हमारे पावर डिपार्टमेंट के पावर महकमे के जो है मुलाजमीन थे, उनकी एक डिमांड होती थी, उन्होंने एहतजाज भी रिकॉर्ड कराया है। कई जो है हमारे पावर के जो है एम्प्लॉइज़ जामना शहादत नोश कर गए अपनी ड्यूटी के दौरान। उनकी एक डिमांड थी कि उन्हें जो है रिस्क अलाउंस फ्राहम किया जाए। उनकी सुनी गई, एक जेन्युइन डिमांड थी उनकी, और इसकी जो है पावर डिपार्टमेंट के लिए रिस्क अलाउंस की तजवीज़ भी इस बजट तकमीले में शामिल की गई, जो कि एक अच्छा इक़दाम है। हम बात करते हैं नाज़रीन सियाहत और सकाफ़त की। गिलगित बल्तिस्तान में कोई प्राइवेट सेक्टर नहीं है, कोई प्राइवेट इंडस्ट्री नहीं है। या तो यहाँ के जो लोग हैं, यहाँ के जो नौजवान हैं, गवर्नमेंट जॉब से मुत्तसिल हैं, या उनके पास ज़राअत का ऑप्शन बचता है, और या उनके पास सियाहत और सकाफ़त बचता है। तो गवर्नमेंट मुलाजमीन के जहाँ पे गवर्नमेंट मुलाजमतों की जहाँ तक बात है, तो मौजूदा हुकूमत ने 2023-2024 के लिए फिर से
کسی بھی طرح کی بھرتی کے لیے پابندی لگائی ہے. ہر محکمے میں، تمام محکموں میں کوئی بھرتی، کوئی کریشن نہیں ہوگی. جبکہ سیاحت و ثقافت کے حوالے سے بھی کوئی اچھی خبر نہیں ہے کہ اس امپورٹنٹ محکمے کو، اس اہمیت کے محکمے کو گلگت بلتستان کی جو ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے، یہاں کے نوجوانوں کے لیے، یہاں کے جنریشن کے لیے، یہاں کی ترقی و تعمیر کے لیے اس ڈپارٹمنٹ میں کوئی، اس مد میں کوئی اچھی بجٹ ہمیں دکھائی نہیں رہی کہ جو کہ ہونی چاہیے تھی. ناظرین، اگر ہم بات کر لیتے ہیں زراعت کے حوالے سے، تو گلگت بلتستان کا جو ٹوٹل رقبہ ہے اس میں زیادہ تر زمینیں اس وقت بھی بنجر ہیں. ہم دہائی علاقوں میں دیکھیں یا شہری علاقوں میں تو تقریباً اس وقت کور ہو چکا ہے، یا تو قبضہ مافیاز نے اس کو کور کیا ہے، یا تو سب گورنمنٹ اداروں نے اس کو قبضہ کر کے ختم کیا ہے. بچی کھچی زمینوں پہ لوگ مکان بنا کے تقریباً ختم ہو چکی ہیں. دیہی علاقوں میں اب بھی کافی حد تک بنجر زمینیں ہیں. گلگت بلتستان کے عوام کا سب سے بڑا اور اہم ایشو گندم کی ترسیل یا گندم کی فراہمی یا گندم کی حصول ہے. کئی مرتبہ اگر یہاں پہ پہیہ جام ہڑتال ہوئی ہے، یہاں پہ دھرنے ہوئے ہیں، تو سب سے زیادہ اس ایشو پہ ہوئے ہیں کہ گندم کے حصول کے لیے. حکومت گلگت بلتستان اگر چاہتی تو یہ انیشیٹو لے سکتی تھی کہ جو بنجر زمینیں ہیں دیہی علاقوں میں اسپیشلی ان کی آبادکاری کے لیے پروجیکٹس رکھتے، ان کی آبادکاری کے لیے بجٹ رکھتی تک 2023-2024 کے بجٹ میں، اور لوگوں کی زراعت کی طرف ان کی جو ہے توجہ مبذول کراتے، اور وہاں سے جو پروڈکٹیوٹی ہوتی اس سے ہمیں جو گندم کی مد میں سالانہ سبسڈی جو دینی پڑتی ہے، جس طرح کی مشکلات سال بہ سال ہمیں گندم کے مد میں گندم کی پرائزز کی صورت میں پے کرنے ہوتے ہیں، شاید ہم اس سے بچ پاتے اور ہماری پریشانیاں، ہماری مشکلات کم ہو جاتی. تو صوبائی حکومت کی جانب سے اس دیہی علاقوں کی ترقی یا زراعت کے شعبے میں ترقی کے لیے بھی کوئی خاطر خواہ اقدام ہمیں دکھائی نہیں دے رہا ہے. اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں ناظرین یوتھ ڈیولپمنٹ اور وومن ڈیولپمنٹ، کیونکہ کسی بھی معاشرے کی تعمیر و ترقی میں خواتین اور نوجوانوں کا کردار انتہائی اہم ہوتا ہے. تو اس بجٹ میں ہمیں نوجوانوں اور خواتین کے لیے بھی کوئی خاطر خواہ اقدامات ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے ہیں. باقی لوگوں کا ملا جلا رجحان ہے، سرکاری ملازمین سیٹسفائی ہیں، خوش ہیں بجٹ سے. جو بے روزگار ہیں، نوجوان، عام شہری، تاجر حضرات، ہوٹل انڈسٹری سے وابستہ لوگ، ٹرانسپورٹ انڈسٹری سے وابستہ لوگ اس بجٹ سے مایوس ہیں. بہرحال لوگوں کا ملا جلا رجحان ہے اس بجٹ کے حوالے سے. امید ہے آئندہ آنے والے 2-3 دنوں میں جب بحث شروع ہوگی فلور آف دی ہاؤس، تو اس میں جو کوتاہیاں، جو کمی پیشی رہ گئی ہے اس کو صوبائی حکومت اور وزیر خزانہ صاحب دیکھیں گے اور اس کو بہتر کرنے کی کوشش کریں گے. تو آج کے لیے اتنا. نیکسٹ پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان دین اور مظہر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.